इन्फो डिस्कवरी के मोअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। फ्रेंड्स, आप लोगों ने फिल्मों या टेलीविज़न सीरियल्स में सुपर ह्यूमंस को तो देखा ही होगा। सुपर ह्यूमंस वो लोग होते हैं जिनको कुदरत ने कुछ ऐसी नेमतें दी होती हैं जिनसे वो कुछ ऐसा करने की सलाहियत रखते हैं जो एक आम आदमी करने का सोच भी नहीं सकता। एक आम आदमी के लिए जो काम नामुमकिन सा होता है वो एक सुपर ह्यूमन के लिए चुटकी बजाने जितना आसान होता है। आज हम आपको बताएंगे हमारे सियारे पर हमारे दरमियान रहने वाले कुछ सुपर ह्यूमंस के मुतालिक, जिनके बारे में जानकर आप दंग रह जाएंगे। तो आइए जान लेते हैं कि ये इंसान कौन से हैं। नंबर 7, मिरोस्लाव मैगोला। मिरोस्लाव मैगोला 29 मई 1958 को पोलैंड में पैदा हुए। वो 3 बच्चों में सबसे छोटे थे, लेकिन बदकिस्मती से जब वो 2 साल के हुए तो इनके वालिद का एक मोटरसाइकिल हादसे में इंतकाल हो गया, जिसकी वजह से बचपन में इंतहाई मुश्किल हालात से गुजरना पड़ा। लेकिन 1992 में उन्हें साइकोकिनेसिस के मुतालिक जानने का शौक हुआ और फिर आहिस्ता आहिस्ता इस टेक्निक के राज उन पर अया होते गए और उन्होंने इस पर अबूर हासिल कर लिया। अब मैगोला अपने दिमाग की ताकत के साथ एक मकनातीसी मैदान बना सकते हैं, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर सकते हैं, जिसके जरिए वो मेटालिक ऑब्जेक्ट यानी कि धाती अशिया को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं। वो किसी भी चीज़ को अपने जिस्म के साथ चिपका सकते हैं, वो भी बिना किसी सपोर्ट के। इन खुदादार सलाहियतों की वजह से ही उन्हें मैग्नेटिक मैन के नाम से जाना जाता है। नंबर 6, डीन कार्नेज़िस। 23 अगस्त 1962 को अमेरिका में पैदा होने वाले डीन ऐसे इंसान हैं जिनके मुतालिक कहा जाता है कि वो भागते हुए कभी नहीं थकते। इनके मुतालिक ऐसा इसलिए कहा जाता है कि उन्होंने हाल ही में मुसलसल 3 दिन और 3 रात बिना रुके और बगैर किसी थकावट के भागने का रिकॉर्ड बनाया। एक आम इंसान के तो 1 घंटा भागने से ही मसल स्ट्रेच होने लगते हैं, लेकिन डीन की अंदरूनी बनावट ही कुछ ऐसी है कि उन्हें थकावट का एहसास होता ही नहीं और वो लगातार तकरीबन 350 किलोमीटर तक भाग सकते हैं। साउथ पोल में -25 डिग्री सेंटीग्रेड की कपकपा देने वाली सर्दी में भी इस सुपर ह्यूमन ने 100 किलोमीटर की लगातार दौड़ लगाकर ये साबित किया कि ये वाकई एक सुपर ह्यूमन है। डीन से जब ये पूछा गया कि क्या आपको दौड़ते हुए थकावट नहीं होती, तो डीन ने कहा कि उन्हें थकावट कभी नहीं हुई, हाँ कभी कभार नींद आने लगती है। नंबर 5, जीनो मार्टिनो। जीनो मार्टिनो अमेरिका के रहायशी हैं। वो पेशे के लिहाज से एक रेसलर हैं और इंतहाई मजबूत और ताकतवर इंसान हैं। वो सख्त से सख्त चीज़ों को अपने सर से टकरा के तोड़ देते हैं और लोग इनके इस कारनामे को देखकर सकते में आ जाते हैं। जीनो कई लोहे के वार्स और बास्केटबॉल बैट्स को सर पर मारकर तोड़ चुके हैं। ये कंक्रीट से बने ब्लॉक को अपने सर पर रखकर इनको हथौड़ा मारकर तोड़ देते हैं। 2014 में उन्होंने अपना नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज करवाया, जिसमें उन्होंने 45 कंक्रीट ब्लॉक्स को अपने सर पर रखकर तोड़ा था। इनके कारनामे यहीं पर ही ख़त्म नहीं होते, बल्कि ये बॉलिंग बॉल्स को 15 फीट की ऊंचाई से अपने सर पर गिरा लेते हैं। इनकी इस गैर मामूली सलाहियत के मुतालिक डॉक्टर्स का कहना है कि इनका स्कल यानी कि खोपड़ी आम इंसानों से ज़्यादा मोटी और मजबूत है, जो कुदरत ने उन्हें दी है। इसी गैर मामूली ताकत की वजह से उन्हें द ह्यूमन एनिमल के नाम से भी जाना जाता है। नंबर 4, द बैटरी मैन। स्लाविसा पेचकिक को बैटरी मैन और इलेक्ट्रिसिटी मैन के नाम से भी जाना जाता है। पेचकिक अपने जिस्म से हाई वोल्टेज का करंट पास कर सकते हैं, वो भी खुद को नुकसान पहुंचाए बगैर। इनकी यही खूबी उन्हें ह्यूमन कंडक्टर बना देती है। इस खूबी का इल्म उन्हें 17 वर्ष की उम्र में तब हुआ जब उन्होंने हाई वोल्टेज की तारों को छुआ और उन्हें कुछ न हुआ। पेचकिक अपने जिस्म से इतनी बिजली खारिज कर सकते हैं कि वो एक बल्ब को रोशन कर सकें, अपना खाना पका सकें और कप में रखे पानी को गर्म कर सकें। पेचकिक के नाम 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हैं। पहला रिकॉर्ड इस वक्त कायम हुआ जब उन्होंने साल 1983 में 20,000 वोल्ट का झटका बर्दाश्त किया और उसे हैरत अंगेज तौर पर कुछ न हुआ। दूसरा रिकॉर्ड इस वक्त कायम हुआ
جب 2003 میں انہوں نے 1 کپ پانی کو اپنے جسم سے 97 ڈگری سینٹی گریڈ پر گرم کیا اور اس نے ایسا کرنے میں صرف 1 منٹ 37 سیکنڈ کا وقت سرو کیا۔ پیٹرک آنے والے وقت میں بھی کئی بڑے ریکارڈ بنانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ نمبر 3، دا مین ہو نیور سلیپ۔ ویتنام میں رہنے والے یہ 64 سالہ شخص جن کا نام تھائی ناک ہے، یہ 1976 کے بعد سے سوئے نہیں اور اس کا ان کے جسم پر کوئی برا اثر بھی نہیں پڑا۔ اس کے پیچھے کی کہانی کچھ یوں ہے کہ 1976 میں ان پر تیز بخار کا حملہ ہوا اور کچھ دنوں بعد وہ ٹھیک بھی ہو گئے، لیکن ٹھیک ہونے کے ساتھ ساتھ انہیں ایک خاص قسم کی خوبی بھی مل گئی۔ جب وہ ٹھیک ہوئے تو انہوں نے یہ نوٹس کیا کہ ان کو نیند ہی نہیں آتی، اور ایسا 1-2 دن کے لیے نہیں تھا، بلکہ یہ جان کر آپ کو حیرانی ہوگی کہ تب سے اب تک وہ سوئے ہی نہیں ہیں۔ سائنٹسٹ نے ان پر بہت ریسرچ کی، لیکن وہ یہ بات جاننے سے قاصر ہیں کہ تھائی بغیر سوئے زندہ کیسے ہیں۔ لیکن تھائی کے مطابق نہ سونا کوئی بڑی سپر پاور نہیں ہے۔ ان کے مطابق وہ بنا سوئے نارمل تو رہ پاتے ہیں، لیکن وہ اندر سے اپنے آپ کو کھوکھلا محسوس کرتے ہیں، لیکن وہ اب ہمیشہ امید کرتے ہیں کہ انہیں نیند آ جائے۔ نمبر 2، بین انڈروڈ۔ بین انڈروڈ سن 1992 میں امریکہ کے اسٹیٹ کیلیفورنیا میں پیدا ہوئے۔ انہیں کم عمری میں ہی ریٹینا کینسر ہو گیا تھا، جس کے باعث 3 سال کی عمر میں ہی بین کی دونوں آنکھوں کو نکالنا پڑا، لیکن بین نے ہار نہیں مانی اور آواز کی مدد سے آس پاس کی چیزوں کو سمجھنے میں مہارت حاصل کر لی۔ بین آواز کی واپس آتی شعاؤں کا اندازہ لگا کر یہ جان لیتے تھے کہ ان کے آس پاس کیا چیزیں موجود ہیں، اور بین کا دماغ ان کے لیے ان چیزوں کی ایک امیج تیار کرتا تھا، جس سے بین اپنے آس پاس کی چیزوں اور ان کی بالکل صحیح پوزیشن کے متعلق جان پاتے تھے۔ سائنس میں ایسی ٹیکنیک کو ایکو لوکیشن کہا جاتا ہے، اور بین دنیا میں وہ واحد انسان تھے جنہوں نے ایکو لوکیشن کی اس ٹیکنیک پر مہارت حاصل کر رکھی تھی۔ بین اپنی اس سپر پاور کی وجہ سے بائی سائیکل بھی چلایا کرتے تھے۔ یہی نہیں، بین ایکو لوکیشن کی مدد سے ویڈیو گیمز اور سوئمنگ بھی کر لیتے تھے۔ بین کی یہی خصوصیت انہیں سپر ہیومن کا درجہ دلاتی تھی، لیکن 2009 میں کینسر کے دوسرے حملے میں ان کی جان چلی گئی۔ بین نے بغیر آنکھوں کے بھی ایک عام انسان کی طرح زندگی بسر کی۔ نمبر 1، انبریکیبل باڈی۔ 24 سالہ ہوکنگ کے پاس ایک کرشماتی طاقت ہے، جس کی وجہ سے انہیں ریئل لائف میں بھی سپر ہیرو کہا جاتا ہے۔ آپ کو یہ جان کر شاید یقین نہ آئے کہ ہوکنگ اپنے ماتھے پر پورے 1 منٹ تک الیکٹرونک ڈرل مشین چلا سکتے ہیں۔ جہاں ڈرل مشین 1 منٹ میں دیوار کے آر پار سوراخ کر دیتی ہے، وہیں پر ان کے سر میں صرف ایک لال رنگ کا نشان ہی ملتا ہے۔ اسی خوبی کے چلتے انہیں سپر ہیومن کہا جاتا ہے۔ سو فرینڈز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس طرح کی مزید دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل انفو ڈسکوری کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے۔